लोगों का भी और जादू का भी, जिन्नात नजर बद का भी मुझसे मुलाकात करने आता है और वो मुझे तजर्बात की एक दुनिया दे के जाता है। वो अपनी बात नहीं बता रहा होता, वो मुझे तजर्बात की दुनिया दे रहा होता। कुछ चाहिए हमें, और इतना कुछ चाहिए, इतना कुछ चाहिए कि हमारे साथ कुछ हो। हमारे एक माली होते थे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह के, वो पौधों को ना पेमेंट करते थे। पेमेंट करते हुए पौधों को वो हलवा ही खाते थे, रोटी की जगह हलवा खाते थे, और बहुत खाते थे हलवा। तो मैं उन्हें हलवा देने गया, तो वो पौधों को पेमेंट कर रहे, तो एक बंदा आके खड़ा हुआ। मुझे तो पता ना चला कि वो बंदा कौन है, लेकिन उन्हें पता चल गया। तो उसने कहा कि आप रात को भी यहाँ होते हैं? उन्होंने कहा ना, रात को हथियारू बंदा होता है, हथियारू जिसके पास हथियार। अच्छा, उसने कहा ठीक है। और ये गया, मुझसे उन्होंने जो लफ्ज कहा वो लफ्ज भी याद है। कहने लगा चोर है, ये पता कर रहा था कि मैं इनके पौधे चुरा के आगे जाके बेचूं। तो मैंने इसको कहा नहीं, रात को यहाँ हथियारू बंदा होता है, इससे पता चल गया है, अब नहीं आएगा। और बल्कि उन्होंने जो लफ्ज कहा ना, वो लफ्ज मुझे याद है। कहने लगा देखा नहीं था यहां से ऐसे जिटम हुआ है, जिटम लफ्ज याद। आपको भी मुझे भी हथियारू निजाम चाहिए मेरे हुजूर। सुने, मैं एक दलील देता हूं। मेरे आका से बढ़ के हिफाजत की दुआएं पढ़ने वाला कोई होगा? जिनके जुबान से, जिनके दिल से सारी दुनिया को हिफाजत का निजाम, हिफाजत की दुआएं, हिफाजत के अमाल, बरकत का निजाम, बरकत की दुआएं और बरकत वाले अमाल मिले, उनसे बढ़ के भी कोई हिफाजत का निजाम होगा किसी हस्ती के पास? बोले नहीं होगा। लेकिन खुसूसी जब हजूर पे जादू किया दुश्मनान ने, हमेशा मुखालफत करने वाले, हसद करने वाले, इंतकाम लेने वाले, कीना परवर हमेशा हर वार करते हैं। उन हर वारों में एक बार जादू का भी होता है, उन हर वारों में एक बार जादू का भी होता है। और आज आपको एक पते की बात बताऊं, मुझे मेरे हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने एक अमल दिया है कि अगर कोई दुश्मन हासिद अबकरी और तस्बीह खाने की मुखालफत करे, सबसे पहले उसके वजायफ, उसकी तस्बीहात, उसके अमल की तासीर सल्ब, उसकी चीजें सल्ब कर। आप महसूस करें, जितने भी दुश्मन होते हैं सबसे पहले उनका असला छीना जाता है। कहते हैं हैंड्स अप, उनको असलहे से, उनके वेपन, उनकी ताकतों से पहले महरूम किया जाता है। सल्ब करने एक अमल है बड़ा ताकतवर, वो आपकी दुनिया के जिस कोने में है, फिर वो सारे जादू के अमाल या हिफाजत की दुआएं जो अमल करेगा असर नहीं करेगा, उससे वो चीज सल्ब कर। ताकतवर अमल है सल्ब, ताकतवर अमल है सल्ब। हर चीज छीन लो। मैं बात कहां चली थी मेरी, पहले मुझे ये बात, मैं कहीं और निकला हूं। यही बात जादू किया, मैं जादू की बात कर रहा था, यहां रहिएगा। अचानक उसमें से एक बात निकली है, सल्ब कर लो। कश्मीरी बाजार लाहौर में बैठा, हजरत के साथ था, हजरत तशरीफ फरमा थे। एक साहब को देखा, वो उनके पास ऐसे डब्बे थे, उसमें धूनी डालते थे, दुकान के आगे हिलाते थे, लोग उनको कुछ पैसे आना दो आना पैसे देते थे। उस दौर में आना दो आना बड़ी बात थी। हजरत ने मुझे फरमाया तारिक इसको बुला लो। मैंने उनको अर्ज किया मेरे मुर्शिद फरमा रहे हैं। उन्होंने दूर से आए ना देखा, कह रहे मैं नहीं आता। मैंने हाथ पकड़ लिया, मैंने कहा मुर्शिद का हुक्म है, जान जाएगी, जानिसार हूँ, फकीर हूँ। मैं खींच के ले आया, मुर्शिद कहीं हाथ मिला, हाथ ना मिला। सरकार ने फरमाया हाथ मिला। आखिरकार मुर्शिद ने हाथ मिला के ऐसे हटिया करे जा। अब रोए। अब मुझे पता ना हुआ क्या, लोगों को पता ना हुआ क्या। दो चार बंदे वहां बैठे थे, माफ कर दें, नहीं करूंगा, माफ कर दें। फरमाया जा। रोता, आखिर वो चला गया। फरमाया ये लोगों की दुकानों में बांध रहा था, जादू कर रहा था। जो इसको आना दुआने पैसे देते थे, जो नहीं देते थे, उनकी दुकानें बांध रहा था। मैंने इसका सब कुछ सल्ब कर लिया, इसकी हर चीज इससे छीन ली है। अब ये पढ़ेगा वही अमल, करेगा वही अमल, पढ़ेगा, अपनी बीवियों को लगाएगा, अपने बच्चों को लगाएगा, अपने घर वालों को लगाएगा, अपने दोस्तों को लगाएगा। पूरे ताकतवर अमल है सल्ब अमल, उसका सब कुछ छीन लेना। अच्छा, वो समझता है मेरे पास सब कुछ है, उसके पास कुछ नहीं है। अब वो खाली एक पूरा ताकतवर निजाम है। मेरे आका सरवर कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बात अर्ज कर रहा था। आपसे बड़ा दुआएं पढ़ने वाला, तस्बीहां करने वाला, अमल करने वाला, आखिर आपके लिए खसूसी फलक और नास क्यों उतरी? मुअव्वज़ा तैन, फलक और नास क्यों आई, खसूसी आई? उसकी एक वजह है, मेरे अल्लाह जल्ल शान ने क़यामत तक के आने वाले मुझ आपको तालिब इल्मों को बताया, कुछ चीजों के लिए कुछ खसूसी चीजें होती। जैसे या कहारों का मैं बता रहा हूं, या कहारो आपके पास ऐसा ताकतवर असलहा है कि जो हासिद और दुश्मन पे कहर बरसाता है, हासिद और दुश्मन पे, और ऐसा कहर बरसाता है कि दुश्मन नजर बद पे, जादू पे, जिन्नात पे, हसद पे, या बंदिश लगाते हैं कोई लोग कि जिंदगी पे, रिस्क पे बंदिश, दुकान बांध दी। जैसे वो बंदा बंदिश लगा रहा था, जो उसको पैसे दे रहा था, जो नहीं दे रहा था उसे बंदिश लगा रहा था। बंदिश लगाने वालों पे ये बंदिश लगा देता है। मेरे लफ्ज पे फिर गौर से सुने, ताकतवर लफ्ज कह गए। बंदिश लगाने वालों पे या कहा, जब उन पे बंदिश लगती है उनकी बंदिश टूट जाती। आपकी जिंदगी में आसानियां, राहतें, खैरें, आफियतें, बरकतें शुरू हो जाए, फूल बहारें शुरू हो जाए। खुद बंदिश लगाने वाले पे बंदिश लग जाती। पानी में पांव डिबो के, मुझे अभी तुर्की कॉन्फ्रेंस थी, तो हर बंदे ने कुछ ना कुछ बात की। एक साहब मुझसे कहने लगे एक जूते आए हैं हजरत। मैंने कहा वो कैसे? कहने लगे उन जूतों के नीचे तहे हैं, उनके नीचे पानी भर दिया जाता है, उनके छोटे छोटे मसाम हैं। जब बंदा चलता है सिर्फ इतना पानी होता है कि पाँव गीला रहे, और बंदा उसी पानी पे चलता है।
اور وہ لوگ جن کو ذہنی ڈپریشن، ٹینشن، کوئی اس قسم کے مسائل، دماغی ذہنی اعصابی مسائل ہیں، تو ان کے پاؤں تر رہتے ہیں، تو جو جاگنگ واکنگ پیدل چلنے والے، ان پہ وہ جوتے آ گئے ہیں. جیسے ایک جوتے آئے ہیں جن کے نیچے نوکے ہیں، کہتے جی شوگر والوں کے لیے، فلاں بیماری والوں کے لیے. اس لیے میرے حضور نے، میرے آقا نے اپنی زندگی میں کبھی کبھی پیدل چلنا بھی سکھایا کہ آپ پیدل بھی چلے، یعنی بغیر جوتوں کے بھی چلے، ننگے پاؤں بھی چلے. پیدل تو ساری عمر چلے، ننگے پاؤں بھی چلے. کہنے لگے ایسے جوتے آ گئے ہیں، ایسے جوتے جن کے اندر پانی بھرا ہوا ہوتا ہے اور ہلکا ہلکا اس میں سے مسام ہوتے ہیں، جیسے ہمارا پسینہ نہیں نکلتا ہماری جلد میں سے، ایسے چھوٹے چھوٹے سوراخ ہوتے ہیں. انسان کا پاؤں کا وزن پڑتا ہے، وہ چھوٹے چھوٹے سوراخ، اور پھر ایک راستہ ہوتا ہے، اس میں سے پانی نکلتا جاتا ہے کہ اندر کیچڑ نہ ہو، اس میں سے باہر نکلتا جاتا ہے، پانی بھر دیا جاتا ہے جوتوں میں. روح کی دنیا ہے، روحانیت کی دنیا ہے، وظائف، عملیات، تعویذات کی ایک کائنات ہے، ایک نظام ہے پورا، جو بڑے بڑے ولیوں پہ، غوثوں پہ کھلا، کلندروں نقیبوں پہ کھلا، نجیبوں ابراروں پہ کھلا، محدثین فقہا پہ کھلا. امام غزالی کی کتاب اٹھا کے دیکھیں، بہت کائنات کھولی. امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ، کائنات کھولی. شہنشاہ ولایت حضرت امام جعفر صادق سلام اللہ رحم اللہ، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، ان پہ نظام کھلا، ان پہ علوم کھلے جو ہماری عقل، شعور، احساس سے ہم سوچ نہیں سکتے. کتنی، جب سے مجھے سال ہو گئے ہیں، میں یا کہاروں کو بتا رہا ہوں کہ پانی میں پاؤں ڈال کے اس کی 11 تسبیحاں پڑھیں، اب اللہ کر 11 دفعہ درود شریف، یا 8 تسبیحاں پڑھیں، اب اللہ کر 8 دفعہ درود شریف. کتنی دنیا نے اس سے فیض پایا، کتنی دنیا نے اس سے خیر پائی، کتنی دنیا نے اپنے غم، اپنی تکلیفیں، اپنے دکھ، اپنی پریشانیاں، اپنے مسائل ٹلوائے. کتنی دنیا نے، پوری دنیا میں، پورے عالم میں اللہ نے یہ نظام چلا دیا، پھیلا دیا. کسی دنیا نے اس میں خیر پائی. ڈاکٹر کی دوا، ڈاکٹر کا فارمولا، اس کی تھیوری، اس کا نظام اپنی مرضی سے نہیں. انگریز کا فارمولا ہے کہ کوئی بھی اگر نمبر ملانا ہے تو اس میں 0 پہلے آئے گا، ملک کا ملانا ہے تو اس کا کوڈ پہلے آئے گا. وہ تو ہماری مرضی سے نہیں چلے گا. روحانیت کا نظام ہم جس طرح چاہیں چلائیں، لکھنے نہیں چلے. اس کے لیے اپنے آپ کو کسی فقیر کے سامنے طالب علم بنا کے بٹھانا پڑے گا، طالب علم بنا کے بٹھانا پڑے، اور طالب علم بن کے بیٹھنا پڑے گا، طالب علم بن کے بیٹھنا. مجھے ایک اور واقعہ یاد آیا. حضرت بابا فرید شکرگنج رحمت اللہ علیہ، اصل نام مسعود تھا، اور ماورا نہر، یہ سمرقند، بخارا، تاشقند، یہ ایران تک ایک خراسان ایک پٹی ہے، اب کئی ملکوں میں چلی گئی ہے. خراسان ایک پوری پٹی ہے جو کئی ملکوں میں تقسیم ہو گئی ہے. تو یہ اصل وہاں کے تھے. جب جادوگر آئے آپ کے مقابلے میں، ہر قسم کی زیادتیاں کی آپ کے ساتھ، بہت زیادہ ظالم ہے، لڑنے والے، تلواروں پہ حملہ کرنے والے، قاتلانہ حملہ کرنے والے، زہر دینے والے، آپ کے خلاف اس دور کا میڈیا استعمال کرنے والے، آپ کے خلاف زبان درازی کرنے والے. پھر جادوگر بھی لائے. تو آپ کو آپ کے خادم نے فرمایا، عرض کیا، حضرت جادوگر ہیں، پر میں کوئی پریشانی نہیں، میں نے ان سب کے علم، ان سب کے ورد، ان سب کی چیزیں سلب کر لی، بس ختم کر لی، ہر چیز ان کی میں نے ختم کر دی. ان کی جتنی بھی چیزیں ہیں، یہ کہتے ہیں ہم یہ کریں گے، یہ ہوگا، یہ سب ختم، ہم نے سلب کر لی. میری ایک درخواست ہے آپ سے، اپنی زندگی میں یا کہاروں کو شامل کر. اور میں نے اسی ہفتے والے دن میں نے ایک لمبا سفر کیا. اسی ہفتے والے دن میں یہاں سے اکاڑا گیا، اکاڑا سے پھر میں مامو کانجن گئے، مامو کانجن سے گوجرا گیا، گوجرا سے گوجرا والا آیا، گوجرا والا کے گاؤں میں گیا، قلعہ میاں سے لمبا سفر کیا. رات کے 1:45 بجے گھر پہنچا. ایک درویش کے ہاں گیا گوجرا میں، ایک محبت کرنے والے تھے مجھ سے، وہاں کھڑے ہوتے جو میں رویا، اتنا رویا آپ سوچ نہیں سکتے. ان کی قبر پہ کھڑا ہو کے، بھائی کی قبر ساتھ تھی جن کا واقعہ میں نے آپ کو سنایا تھا، پھر سنا دیتا ہوں. لکھا ہوا تھا ڈاکٹر برکت علی قبر پہ، ان کی قبر پہ نہیں لکھا ہوا تھا. گوجرا کے مخلصین مجھے انہوں نے سڑک سے لیا، ہم سیدھا قبرستان گئے. پھر ان کے گھر جا کے گوجرا میں نے کھانا کھایا. کہنے لگے میں بیمار ہو گیا. تو درویش جن کی قبر پہ میں گیا، میں بیمار ہو گیا. میرے بیٹھے بیٹھے نا ناک سے ایسے خون گرنا شروع ہو جاتا تھا. علاج معالجہ سنت ہے، ٹیسٹ کرایا، فلاں سے کچھ نہ. وہ عمل جو میں بتاتا رہتا ہوں کہ کسی بھی اپنے پیارے کو خواب میں دیکھنا ہو تو خواجہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ کا عمل، 4 رکعت نماز پڑھیں، فاتحہ کے بعد اللہ کو متکاثر 4 رکعت اکٹھی پڑھیں، سلام کے بعد ایک تسبیح درود پاک پڑھتے پڑھتے سوچ. پر میں نے کیا، اپنے بھائی سے علاج پوچھا، بھائی پہلے فوت ہو گیا تھا، ان کی قبر صاف. تو میں نے بھائی سے خواب میں پوچھا، بھائی ایسے میرے ناک سے خون بہنا شروع ہو جاتا ہے. تو بھائی ہومیوپیتھک ڈاکٹر تھے. تو کہنے لگے فلاں کے پاس جائیں، اس سے کہیں فلاں طاقت کی یہ دوا ایک پوری آپ کھائیں گے ٹھیک ہو جائیں. صبح اٹھا تو ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس گیا. میں نے کہا اتنی طاقت کی ہومیوپیتھک کی ایک پوری بنا دے. تو پوچھا حاجی صاحب کس لیے کھائیں گے؟ کہا میرے ناک سے خون اچانک. کہا یہ اس بیماری کے لیے نہیں ہے. کہا چھوڑ میرے بھائی نے بتایا. کہہ رہا بھائی تو فوت ہو گیا. کہہ رہا خواب میں بتایا. بھائی تو فوت ہو گیا. کہنے لگا خواب میں بتایا. کہا میں نے وہ پوری کھائی، اس کے بعد پھر زندگی بھر وہ تکلیف نہیں ہوئی. میں حاجی صاحب کے پاس کھڑا تھا اور حاجی صاحب سے کو حاجی صاحب کی محبت کی یاد دلا رہا تھا، اور انہی کے ساتھ میں نے ہاتھ ملایا تھا. اور میں نے عرض کیا تھا حاجی صاحب
آپ جنت میں جائیں گے، وعدہ کریں میرے بغیر وعدہ کیے. یہ وعدے میں نے کئی اللہ والوں سے لیے ہوئے ہیں، ان میں حاجی صاحب چند سال پہلے فوت ہوئے. کھڑا میری محبتوں کے سارے بندھن ٹوٹ گئے، بہت رویا وہ، ہچکیاں لے لے کے رویا. ان کی محبتوں کو یاد کیا رہا ہے میں تو فلاں جگہ آپ کی محبت، فلاں جگہ آپ کی شفقت، فلاں جگہ آپ کی. ماموں کانجن میں صوفی عبداللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ تربت پہ گیا. اس کا عمل تھوڑی سی توجہ طلب ہے، تھوڑی سی مشقت ہے، لیکن کامیاب عمل ہے. اس عمل کا نام ہے انجمن در خلوت، خلوت در انجمن، انجمن در خلوت. کیا؟ دنیا کے ہنگاموں میں یا اللہ دنیا میں ایسی جگہ کوئی کہیں ہوتی، اکیلے بیٹھے یاد تیری دل نشیں ہوتی. ایک تو یہ ہے، ایک ہے دنیا کے مشغلوں میں ہم باخدا رہے. پہلی چیز ہے کہ تنہائیاں تلاش کی، وہ تو ملتی نہیں، کہاں سے لاؤں؟ گھر کے اندر مل جائے گی، کسی گوشے میں مل جائے گی. ایک یہ ہے کہ دنیا، کیا لفظ کا میں نے، ہم باخدا رہے، سب کے ساتھ رہتے ہوئے سب سے جدا رہے. یہ محنت کریں، اس کی کوشش کریں. اس کے لیے نا روزانہ صرف 10 منٹ کا مراقبہ کریں، اور مراقبہ کسی وظیفے کا کر لیں. آپ میں جو عملیات کی دنیا کے شائقین ہیں ان سے کہہ رہا ہوں، میں نے دیکھیں یہ منزلیں 1984 سے شروع کی ہیں، 84 سے 84 سے یہ منزلیں شروع کی ہیں. آج تک میں طالب علم ہوں اور اسی پہ لگا ہوا ہوں، اور میرا دن رات موضوع یہی ہے. یکسوئی سمجھ آ گئی؟ اب ہم بیٹھ کے نا یہاں ایک یکسوئی کی مشق کرتے ہیں. تصور میں آنکھیں بند کرتے ہیں. پہلے آنکھیں بند کریں، وہ تو تصور میں کیا آنکھ بند ہو جاتی ہے، کان بند نہیں ہوتے، اس کو تصور میں بند کرنا پڑے گا. دل بند کرنا پڑے گا تصور میں، کہ اس کے اندر کوئی خیال، کوئی گمان، کوئی احساس نہ جائے. اپنی سوچوں پہ پہرے لگانے ہوں گے، اپنی سوچوں پہ پہرے لگانے ہوں گے. یہ سب ہم تصور میں، توجہ میں کریں، اور توجہ میں کر کے صرف چند لمحوں کے لیے ہم سوچیں کیا ہمیں یکسوئی ملتی ہے. بس یہ سوچیں. یاد رکھیے گا، نقش تعویذ، نقش تعویذ، نقش تعویذ، یہ اس وقت نشانے پہ تیر ہوگا اور تیر پہ نشانہ ہوگا، اس وقت یہ ایک سیرے پہ خطا ہوگا جب ہماری توجہ اس میں شامل ہو. یہ میرا موتی یاد رکھیے گا، ہماری توجہ اس میں شامل ہوگی، ہماری توجہ اس میں شامل ہوگی، ہماری توجہ اس میں شامل ہوگی. کمال چیز ہے، اور اس کا بہت زیادہ نتیجہ ہے، اس کا بہت زیادہ رزلٹ ہے. عملیات کی جو وظائف، عملیات، تعویذات کی جو بنیادیں ہیں نا، یہ ان میں اہم بنیاد ہے. ان بنیادوں میں اہم بنیاد ہے، اور اہم تر بنیاد ہے یکسوئی کیسے حاصل. میں نے نا اس یکسوئی کا ایک رات طریقہ بتایا. ماچس کی ڈبیا، ایک بندے کو کہا کہ 100 ماچسیں تو نے 100 ماچسیں لے کے رکھ لے، روز ایک ماچس چلانی ہے. پر ماچس چلانے کے لیے پہلے ماچس کی دیا سلائی تیلی کو دیکھ اور ڈبیا کو دیکھ، یہ دونوں پہ بارود لگا ہوا ہے، برننگ میٹیریل ہے، بارود لگا ہوا ہے. بس میں نے صرف ایسے رگڑ دینی ہے اور دونوں نے آگ لگ جانی ہے دونوں میں. لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے، ماچس کی ڈبیا اگر اس میں وہ گیلی ہو اور اس میں نمی ہو تو دونوں کو آگ نہیں لگے گی. توجہ جتنی زیادہ ہوگی اتنا وظیفہ طاقتور ہوگا اور بہت قوت اور اس میں طاقت ہوگی. ایک تو یہ ماچس کی ڈبیوں کا، 100 ڈبیوں کا اگر عمل آپ کر لیں، اس کا طریقہ پھر عرض کروں گا. 100 ڈبیاں، یہ 100 دن کا عمل ہے. ایک ڈبی آپ نے پاس رکھیں اور ہر تیلی کو تصور کے ساتھ رگڑیں. یہ لفظ شرط ہے، تصور کے ساتھ رگڑیں، تصور کے ساتھ رگڑیں. اور اس تصور کے ساتھ کہ میں یہ چیز رگڑ رہا ہوں اور یہ چیز ہو گئی. انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ، میرا رب جس چیز کا ارادہ کر لیتا ہے بس وہ کن فیکون ہو جاتا ہے. میرا اللہ لفظ کن کا بھی محتاج نہیں ہے. کس کا محتاج نہیں؟ لفظ. ایک تو یہ میرا مشورہ ہے کہ یہ 100 ماچسوں والا عمل جو میں نے کئی لوگوں کو کروایا، عمومی نہیں کروایا، خصوصی کئی لوگوں کو، 100 ماچسوں والا عمل اگر آپ یہ کر لیں اہتمام سے، وقت نکال کے، جیسے باقاعدہ مصلی پہ بیٹھتے ہیں، وضو کرتے ہیں، قبلہ رخ بیٹھتے ہیں، اندازہ ایسے ہے جیسے مثال دے رہا ہوں، ایسے نہیں کہ باوضو ہر چیز کا اہتمام سے کر کے اور اس کو جلانا ہے اور توجہ لینی ہے تیلی سے. اور تصور یہ ہے کہ میری توجہ اگر ہوگی تو بس پھر ایک رگڑ سے دوسری رگڑ، ماچس کی تیلی میں ہوں اور میری توجہ ہے، اور بارود کائنات میں پھیلا ہوا لاہوتی، ملاکوتی، نورانی، روحانی نظام ہے جو ہے اور مجھے بس اس کی ضرورت ہے، جو ہے اور مجھے اس کی ضرورت ہے. میری آپ سے درخواست ہے کہ زندگی میں یہ تجربات جو میں آپ کو منتقل کر رہا ہوں، یہ وہ ہیں جو بڑوں اور بزرگوں کے، اولیاء اور اہل اللہ کے ہیں، اور ان تجربات میں نچوڑ ہی نچوڑ ہے، جو چھوٹے چھوٹے راز ہیں، راز ہی راز ہیں، راز ہی راز. تو یہ ماچس کا کام کریں گے. اچھا، اب یکسوئی کا دوسرا عمل جو میں عرض کروں گا، ایک تو عمل ماچس والا، 100 ماچس. یکسوئی کا دوسرا عمل، یکسوئی پانے کے لیے سانس روکنے سے یکسوئی حاصل ہوتی ہے. یہ عمل سانس روک کے کریں، آپ نے سنا ہوگا.
सांस रोक के करें, आपने सुना होगा। अच्छा, अब आप ऐसा करें, अभी हम इसके साथ साथ मश्क भी करते हैं। मैं आपको ना इसमें जात मैं भी करता हूं, आप भी करें, सांस रोक के इसमें जात अल्लाह। अच्छा, तसव्वुर क्या करना है, आप तसव्वुर भी सुने। तसव्वुर यह करना है इसमें जात में सांस रोक कर कि मेरा दिल खाली है और मैं अल्लाह अल्लाह कह के उसको भर रहा हूं, और तसव्वुर यह हो कि मेरे दिल में अल्लाह का नूर भर रहा है। बस ये सांस रोक के आंखें बंद करके करें। जितना खाली पेट होंगे उतना सांस ज्यादा देर रुकेगा, यह तजर्बा भी याद रखिएगा। जितना भरा पेट होगा उस सांस थोड़ी देर, जिसे दमकशी कहते हैं, थोड़ी देर होगी। सांस रोक रोक के फिर यकसुई को हासिल करने के लिए निशिस्त चाहिए। अगर आप चाहते हैं यकसुई हासिल करें 100%, मैं बाजू का सोचता हूं मेरे अल्लाह से बड़ा कोई हकीम है, अल्लाह ने यकसुई अत्तहियात की नमाज के लिए खड़ा किया है, रुकू किया है, और जब बैठने का वक्त है अत्तहियात की शक्ल में बिठाया है, आलती पालती की शक्ल में नहीं बिठाया, और ऐसे बाजू लेके बैठे, टांगे ऐसे करके बाजू लेके बैठे, हर तमन्ना दिल से रुखसत हो गई, अब तो नींद आ जा। अल्लाह ने क्या किया, अत्तहियात। निशिस्त भी यकसुई का जरिया होती है, निशिस्त, ये नुक्ता याद रखिएगा, बैठने का अंदाज। अब आप अत्तहियात में बैठे, मेरे हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने मुझे अत्तहियात में बैठने की बाकायदा मशक करवाई। आप अत्तहियात में बैठे, नींद नहीं आएगी, 90%, 99% नींद नहीं आती अत्तहियात में बैठने से। आप कहते हैं बैठे भी अपनी मर्जी की सहूलत की, टेके लगाएं, बाजू घुटनों के घल बल बाजू का कड़ा लगाएं, हालांकि कड़ा तो रूहानी लगाना था, हमने बाजू का लगाया, और फिर लगाने के बाद कहते हैं नींद भी ना आए, यानी नींद की सारी शक्लें बना के कहते हैं नींद ना आए। पता नहीं कहां से सीखा मैंने आपने। आज यकसुई, ये कवायद अमलियात हैं, ये अमलियात की बुनियादें हैं, ये वज़ाइफ की बुनियादें हैं, ये चिल्लों की बुनियादें हैं। अत्तहियात की शक्ल में बैठा है, कोई टेक नहीं है। अब आप सिर्फ आप अभी अत्तहियात की शक्ल में बैठे, अब महसूस करें आपकी यकसुई एकदम में जिंदा हो गई है। आप खुद यही महसूस कर ले, बैठे अत्तहियात में बैठे, आपकी यकसुई अभी से, हम 10:07 पे बैठे हैं मेरी घड़ी के मुताबिक सामने जो लगी है, अत्तहियात की शक्ल में, आप यकसुई में आ जाएंगे। देखो गारों में क्यों भेजते थे, अभी मैं मकली में ठट्ठा में गया, वहां कुएं हैं। हिंदी में ना एक लफ्ज है हिंदुओं में, बावली। बावली, बावली उस कुएं को कहते हैं जिसके नीचे उतर के पानी भरा जाता है। यह हमारे पूरे बरसगीर में आज भी बावलियां हैं, सिंध में हैं जहां हिंदू हैं, बावली उसको कहते थे जहां पानी भरा जाता था। फिर क्या होता था, जो वीरान कुएं हो जाते थे उनके अंदर मेहराबें होती थी, कुओं के अंदर दाएं बाएं चारों तरफ। उन मेहराबों में यकसुई के लिए लोग जाते थे, अल्लाह अल्लाह करने, चिल्ला करने, या जंगलों में जाते थे, या गारों में जाते थे, या पहाड़ों में जाते थे। इसकी जिंदा मिसाल गारे हिरा है। मेरे हुजूर थोड़ा सा पानी लेते थे, थोड़ा सा खाना लेते थे और गारे हिरा में तशरीफ ले जाते थे। आप सोचें, नबूवत की इब्तदा यकसुई से शुरू हुई है और विलायत की इब्तदा यकसुई से शुरू हुई है। कल एक साहब ने अच्छी बात कही, मुझे बड़ी अच्छी लगी, कहा जो खाने का परहेज नहीं करता वो परहेजगार नहीं हो सकता। बड़ी गहरी बात। शिकम फकीरा तगारे खुदा हमा चीज आया फना दर फना, हर चीज में फनाइयां फेर दी और कहते फना भी हो जाऊं, फिर वजू भी रह जाए, वजू भी रह जाए, और फिर चिल्ले भी हो जाएं और यकसुइयां भी हो जाएं। मुमकिन तो नहीं है बज़ाहिर। ये मैं यकसुई बता रहा हूं आपको, यकसुइयां बता रहा हूं। अब ये सवाल क्या ख्याल है, फायदा हो रहा? अब सुने, मैंने यकसुई एक बताई है अत्तहियात की शक्ल में, मैंने यकसुई दूसरी बताई है सांस रोकने की शक्ल में, मैंने यकसुई तीसरी क्या बताई है, माचिस वाली। 3 यकसुइयों के अमल बताए हैं। अब चौथा अमल सुने यकसुई का। यकसुई का चौथा अमल है जिसमें मेरे कानों में आवाज कोई ना जाए, क्योंकि इंसान को अल्लाह ने मुतासिर होने वाली चीज बनाया है। हमें हर चीज मुतासिर करती है, चलती चिमटी भी हमें मुतासिर करती है, हम देखना शुरू कर देते हैं। मैं आपको अमलियात और वज़ाइफ की बुनियादें बता रहा हूं। तस्बीह खाने से अमलियात वज़ाइफ बहुत सुने, तावीज़ात बहुत दिए और तजर्बा शुदा दिए जो जाके निशाने पे लगते हैं। अगली बात मैंने क्या बताई, चौथी यकसुई के लिए कान। हमारी कान मुतासिर होते हैं, कान जो सुनेंगे वो दिल में बात जाएगी, कान मुतासिर होते हैं। कानों को जैतून का तेल लगा के रुई में कान भर दें, या गीली रुई करके उसमें काली मरच पीस के कानों में डाल दें। जैतून का तेल रुई में भिगोएं, कान के अंदर भी चला जाएगा तो नुकसानदेह नहीं है, भिगोएं और कान के अंदर डाल दें, कान के अंदर डाल दें यकसुई के लिए। और यकसुई का कितने यकसुई के मैंने तरीके बताए, और 5वां आंखें हैं। आंखें बंद हों, कान बंद हों, कान सिर्फ वही लफ्ज बोले, हर तरफ से कोई शोर शराबा ना हो, यकसुई हो। और यकसुई हासिल करने का छठा गुर और राज अंधेरा है। यह तहज्जुद का वक्त क्यों कहा गया, आप तजर्बा करें, तहज्जुद के वक्त शोर नहीं होता, होता है? आप महसूस करें, तहज्जुद के वक्त शोर नहीं होता, तहज्जुद के वक्त यकसुई होती है, तहज्जुद के वक्त
आवाजें नहीं होती, तहज्जुद के वक्त इंसान नहीं होते, बंदे नहीं होते। ये यकसुइयों का सारा निजाम है, यकसुई का सारा निजाम है तहज्जुद के वक्त। कितने गुण हो गए राज। अब सातवां और आखिरी राज बताता हूं। अब आप कहते हैं कि हम ये सारी जिंदगी शहरों में, अपने घरों में रहते हैं, कहां से गार लाएं, कहां से कुआं लाएं। उसका भी एक अमल बता देता हूं। उसका अमल थोड़ी सी तवज्जो तलब है, थोड़ी सी मुशक्कत है, लेकिन कामयाब अमल है। उस अमल का नाम है अंजमन दर खलवत, खलवत दर अंजमन, अंजमन दर खलवत। क्या दुनिया के हंगामों में, या अल्लाह दुनिया में ऐसी जगह कोई कहीं होती, अकेले बैठे याद तेरी दिल नशी होती। एक तो ये है, एक है दुनिया के मशगलों में हम बाखुदा रहे। पहली चीज है कि तन्हाइयां तलाश की, वो तो मिलती नहीं, कहां से लाऊं, घर के अंदर मिल जाएगी, किसी गोशे में मिल जाएगी। एक यह है कि दुनिया, क्या लफ्ज का मैंने, हम बाखुदा रहे, सबके साथ रहते हुए सबसे जुदा रहे। ये मेहनत करें, इसकी कोशिश करें। उसके लिए ना रोजाना सिर्फ 10 मिनट का मुराकबा करें, और मुराकबा किसी वजीफे का कर लें। आप, मैं जो अमलियात की दुनिया के शायकीन हैं उनसे कह रहा हूं, मैंने देखे ये मंजिलें 1984 से शुरू की हैं, 84 से, 84 से ये मंजिलें शुरू की हैं। आज तक मैं तालिब इल्म हूं और इसी पे लगा हुआ हूं, और मेरा दिन रात मौजू यही है। यकसुई समझ आ गई। अब हम बैठ के ना यहां एक यकसुई की मशक करते हैं। तसव्वुर में आंखें बंद करते हैं। पहले आंखें बंद करी तो वो तो तसव्वुर में क्या आंख बंद हो जाती है, कान बंद नहीं होते, उसको तसव्वुर में बंद करना पड़ेगा, दिल बंद करना पड़ेगा तसव्वुर में, कि उसके अंदर कोई ख्याल, कोई गुमान, कोई एहसास ना जाए। अपनी सोचों पे पहरे लगाने होंगे, अपनी सोचों पे पहरे लगाने होंगे। ये सब हम तसव्वुर में, तवज्जो में करें, और तवज्जो में करके सिर्फ चंद लम्हों के लिए हम सोचें, क्या हमें यकसुई मिलती है? बस ये सोचें। याद रखिएगा, नक्श तावीज, नक्श तावीज, नक्श तावीज, ये उस वक्त निशाने पे तीर होगा और तीर पे निशाना होगा, उस वक्त ये एक सिरे पे खता होगा जब हमारी तवज्जो उसमें शामिल होगी। ये मेरा मोती याद रखिएगा, हमारी तवज्जो उसमें शामिल होगी, हमारी तवज्जो उसमें शामिल होगी, हमारी तवज्जो उसमें शामिल होगी। ये कमाल चीज है, और इसका बहुत ज्यादा नतीजा है, इसका बहुत ज्यादा रिजल्ट।